अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम 365 स्पेशल। मैं हूं आपके साथ मनीज़े मोइन। नाजरीन, ईरान और अमेरिका के माबैन बाकायदा जंग को आज 7वां रोज है, लेकिन अमेरिका ने पहले ही दिन से किसी भी जंगी ज़ाब्ते को हवा में उड़ाते हुए ईरान के शहरी इंफ्रास्ट्रक्चर को बाकायदा निशाना बनाना शुरू कर दिया हुआ है। ईरान की माशी और सिविलियन लाइफलाइन को मफलूज करने की इस अमरीकी स्ट्रैटेजी के जवाब में अब तेहरान का काउंटर प्लान भी खुलकर सामने आ रहा है, जिसके तहत खलीजी ममालिक में मौजूद अमरीकी तंसीबात और उनके एनर्जी कॉरिडोर्स को जवाबी निशाना बनाया जा रहा है। यानी ये जंग अब किसी एक महाज तक महदूद नहीं रही, बल्कि पूरे मिडिल ईस्ट को निगलने के लिए तैयार है। ईरान के सुप्रीम लीडर मुश्तबा खamenei के मशीर मेजर जनरल मोहसिन रजाई ने भी खबरदार किया है। उन्होंने वार्न किया है कि अगर अमेरिका ने आइंदा 2 से 3 रोज तक ईरान पर हमले जारी रखे तो फिर ईरान भी किसी किस्म का लिहाज नहीं करेगा, जारहाना हिकमत अमली इख्तियार करेगा और दुश्मन के खिलाफ भरपूर ऐलाने जंग कर दिया जाएगा। इसी संगीन सूरत हाल का सोर्स बेस तज्जिया लेने के लिए मेरे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं एयर कमोडोर रिटायर्ड खालिद चिश्ती साहब। उनको वेलकम करूंगी। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? जी वालेकुम सलाम लीजिए, थैंक यू फॉर द इनविटेशन। जी अल्हम्दुलिल्लाह आई एम फाइन। सर बहुत शुक्रिया, आप हमेशा वक्त देते हैं और आलमी मामलात हों, जंगी हालात हों, तो आपसे बेहतर तज्जिया कौन कर सकता है। अभी देखें कि अमेरिका पहले ही दिन से ईरान के शहरी और सिविलियन इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना बना रहा है। वी ऑल नो दैट एंड वी हैव विटनेस्ड इट। लेकिन इसका मकसद क्या सिर्फ ईरानी हुकूमत पर दबाव डालना है या फिर वहां के अवाम को रियासत के खिलाफ खड़ा किया जाए? इस किस्म की कोई साजिश बनाई जा रही है, एक लॉन्ग टर्म गेम प्लान किया जा रहा है। तेहरान की जानिब से अब खलीजी ममालिक के अंदर जवाबी कार्रवाइयों के वाज़ेह सिग्नल्स भी सामने आ रहे हैं। व्हाट इज अमेरिका प्लानिंग एंड व्हाट विल बी द काउंटर स्ट्रेटजी ऑफ ईरान? जी मुनीज़े, देखिए जो दबाव है मुझे लगता है ईरान के लोगों पर वो कम डाल रहे हैं, उनके अपने ऊपर दबाव बहुत ज्यादा है प्रेसिडेंट ट्रंप पर। और जाहिर है जो जंग जिस तरह से अनफोल्ड हुई, फिर आपने देखा 40 दिन तक चली, जितने मिलिट्री ऑब्जेक्टिव वो हासिल करना चाहते थे उस तरह नहीं हासिल किए। ईरान ने बहुत जगहों पे सरप्राइज दे दिया, सस्टेन सर्वाइव कर लिया। तो उसके बाद प्रेसिडेंट ट्रंप पर ये एक नया इंकशाफ हुआ कि ये मिलिटरीली हल नहीं होना, और ये मिलिटरी कभी भी नहीं हुआ। जब भी ईरान पर प्रेशर डाला गया है, और आज का नहीं है, रोनाल्ड रेगन के ज़माने में जब ये प्रेशर डाला गया था तो उस वक्त ये हिजबुल्लाह कायम की गई थी। फिर प्रेसिडेंट क्लिंटन के वक्त किया गया तो इन्होंने अपना न्यूक्लियर प्रोग्राम शुरू कर दिया जब क्लिंटन ने प्रेशर डाला। फिर आपको याद होगा जॉर्ज डब्ल्यू बुश ने जब प्रेशराइज किया इनको तो उन्होंने यहाँ तक कहा था कि ईरान तो एक्सेस ऑफ ईवल है। तो इन्होंने अपना जो क्रूज और बैलिस्टिक मिसाइल्स का प्रोग्राम शुरू कर दिया। सिर्फ एक ही सदर है जिसने, प्रेसिडेंट ओबामा है, जिसने डेटरेंस करके JCPOA 2015 में साइन करवाया था, यानी कि विदाउट यूज ऑफ फोर्स या प्रेशर डाल के करवा लिया था कुछ। अदरवाइज ईरानियों से कोई करवा नहीं सका। अभी देखे प्रेसिडेंट ट्रंप ने 1 साल के अंदर 2 दफा अटैक किया। मिलिट्री ऑब्जेक्टिव हासिल हुए होते तो अब ईरान में रजीम भी चेंज हो गई होती, ईरान ने कोई डिफीटेड किस्म का एक एग्रीमेंट भी साइन कर दिया होता, वो नहीं हुआ। तो प्रेसिडेंट ट्रंप पर बहुत प्रेशर है, जिसकी तरफ आपने कहा कि प्रेशर है, लेकिन इंटरनल डायनामिक्स बड़े चेंज हो गए। इजराइल एक बहुत अहम फैक्टर है, क्योंकि जो नेतन्याहू का इस वक्त प्लान है वो तो बिल्कुल भी अचीवमेंट के करीब नहीं है, क्योंकि जो नेतन्याहू की स्ट्रैटेजी है वो तो उसके लिए सर्वाइवल ही नहीं है। अगर यहाँ पे पीस हो जाए या लॉन्ग टर्म एक एग्रीमेंट हो जाए तो उसके लिए सुइसाइडल है और एग्जिस्टेशनल थ्रेट है। एक वो प्रेशर है। इंटरनली प्रेसिडेंट ट्रंप पर यह प्रेशर है कि उनको बहुत ज्यादा ज़ायनिस्ट जो मीडिया है वो ब्लेम कर रहा है कि प्रेसिडेंट ट्रंप ने ये डिफीटेड किस्म का, कॉम्प्रोमाइज्ड किस्म का ये MOU किया है और इसी तरह का अगर एग्रीमेंट हुआ तो इसी तरह का होगा। ये बड़ा प्रेशर है। फिर उनको ये बहुत बड़ा प्रेशर है कि मुझे ये समझ रही है मैंने लेगेसी क्या छोड़ी है। हमला तो मैंने किया और कोई ऑब्जेक्टिव हासिल नहीं हुए जिनका पहले मैंने जिक्र किया। तो फिर मैं जब उनको प्रेशर आता है तो वो ये री एस्टैब्लिश करते हैं अपना इमेज कि मैं अभी भी सबसे बड़ी मिलिट्री माइट हूँ, मेरी फोर्सेस अभी भी बहुत एरिया में मौजूद हैं। तो आई थिंक ये प्रेशर उन पर कम है, ईरानियों लोगों पर ज्यादा। प्रेसिडेंट ट्रंप पर ये ऑब्लिगेटरी होता जा रहा है कि वो मैनिफेस्ट करके दिखाएं। लेकिन सर ऐसे में जो अमेरिकी नायब सदर JD वेंस हैं, उन्होंने इजराइल के खिलाफ वाज़ेह इल्जामात लगाए। उन्होंने कहा कि इजराइल इस जंग को लंबे अरसे तक जारी रखना चाहता है और भी बहुत सारी बातें की गई। क्या ये इल्जामात अमेरिका इजराइल के मौजूदा ताल्लुकात को मुतासिर करेंगे? जी मैंने यही अर्ज किया पिछले सवाल के जवाब में कि जो JD वैंस ने कहा है वो मेरी बात को सपोर्ट अब हुई है। मैं तो कई दिनों से कह रहा हूँ कि ये नेतन्याहू के लिए सर्वाइवल है बुनियादी तौर पर, क्योंकि अगर यहाँ पे अमन हो जाता है तो नेतन्याहू अपने लोगों को क्या कहेंगे, मैंने 1 साल के अंदर या 8 महीनों के अंदर 2 जंगें क्यों की, अमन तो नहीं हुआ। इजराइल वो नहीं कर सका जो ईरान के अंदर रजीम है, न्यूक्लियर है, मिसाइल प्रोग्राम है, तो वो नहीं हुआ। तो ये एक सर्वाइवल की जंग है बुनियादी तौर पर नेतन्याहू की, जिसकी वजह से वो 2 ऑप्शन से करना चाहता है। उसके बाद 2 ही ऑप्शन है कि या ये ऑल आउट जंग होती रहे, और अगर ऑल आउट नहीं होती तो आजकल जो चल रहा है यही होती रहे कि नो वॉर और नो पीस के दरमियान रहे।
وہ کر بھی یہی رہا اپنے پارٹ آف دا اسٹریٹجی. حزب اللہ کو حملے کیوں کر رہا ہے ریپیٹڈلی؟ کیونکہ اس کو پتا ہے کہ ایران نے 3 دفعہ جو ایم او یو سائن کیا ہے، پہلے پیراگراف میں حزب اللہ نے لیبنان کا نام لکھوا لیا ہے، جس کا مطلب ہے کہ ایران کی بہت سینسٹیوٹی ہے. پہلا پیراگراف میں اگر لیبنان 3 دفعہ ہے تو ایران کی حزب اللہ سے سینسٹیوٹی کی وجہ سے وہ اسی کو ہٹ کرتا ہے تاکہ ایران کو ڈریگ کرے واپس جنگ کے اندر، آل آؤٹ جنگ کے اندر. اور اس کو ابھی تک یہ یقین ہے، میرا ماننا یہ ہے کہ اگر ایران، لیکن اگر ایران لبنان کے معاملے پر سینسٹیو ہے تو پھر امریکہ خود بھی چاہتا ہے کہ جنگ بندی ہو، اسٹریٹ آف ہارمز کھل جائے، تو پھر وہ اسرائیل کو کیوں نہیں روکتا؟ ہمیشہ سے ہم یہی کہتے آئے ہیں کہ امریکہ اور اسرائیل ایک ہی سکے کے 2 رخ ہیں. تو اگر امریکہ چاہتا ہے کہ اسٹریٹ آف ہارمز کھلے، جنگ بند ہو، اور ہم یہ ابھی آغاز میں بھی کہہ رہے تھے، آپ بھی کہہ رہے تھے کہ امریکہ تو مجبور ہو گیا، تو پھر وہ اسرائیل کو روکتا کیوں نہیں؟ بہت اچھا سوال ہے. وہ اس لیے کہ یہاں پہ سٹیک بہت زیادہ ہیں زائنسٹ لابی کے، اور اسرائیل کا بہت انفلوئنس ہے ملٹری میں بھی، ان کی اکانومی میں بھی، اور سب سے بڑھ کر میڈیا میں بہت زیادہ. تو یہ ایک بہت بڑا پریزیڈنٹ ٹرمپ پر پریشر ہے کہ وہ ایک حد سے زیادہ اسرائیل کو ناراض نہیں کرتے. اب آپ کہہ رہی ہیں کہ روکے کیسے؟ دیکھیے پریزیڈنٹ ٹرمپ نے ابھی تک جتنی دفعہ نیتن یاہو کو کرٹیسائز کیا ہے وہ آپریشن یا حملہ کرنے کے بعد کیا ہے. وہ کہتے ہیں اچھا نہیں کیا، ہونا نہیں چاہیے تھا، مجھے پسند نہیں آیا. جب تک پریزیڈنٹ ٹرمپ ایک پروہیبٹیو اور پریمپٹیو نہیں میسج دیں گے، جس کا مطلب یہ ہوگا کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ یہ ڈکلیئر کریں، آفیشیلی پبلک میں اناؤنس کر دیں کہ اگر ایران اور اسرائیل کے درمیان دوبارہ اسکلیٹ ہوا اور انہوں نے انڈیپینڈنٹ کیا اسرائیل نے، تو میں بیچ میں نہیں آؤں گا، تب جا کر یہ نیتن یاہو باز آئے گا. ابھی تک وہ نیتن یاہو کی یہ امید ہے کہ جتنا میں ڈریگ کروں گا حزب اللہ کو، اتنا ایران آئے گا، اور اگر ایران آ گیا تو امریکہ میری مدد کو آئے گا. خالد چشتی صاحب، مجھے تو یہ دکھائی نہیں دیتا کہ اسرائیل کبھی بھی رکنے والا ہے، کیونکہ اس کا جو گریٹر اسرائیل کا پلان ہے نا، وہ امریکہ کو بھی پیچھے چھوڑتا ہے. تو یہ تو نظر نہیں آتا کہ یہ سلسلہ رکے گا. جی بالکل، جس میں نے کہا نا کہ اس وقت پریزیڈنٹ ٹرمپ ایکچولی ڈلما میں ہے، اور جی سی سی عرب ممالک بھی ایک ڈلما کے اندر ہے. پریزیڈنٹ ٹرمپ اسی میں ہے کہ میں لیگیسی کیا چھوڑے جا رہا ہوں، میری ووٹر یا جو ووٹ بینک ہے وہ کمپرومائز ہوگا، خاص طور پر اگر میں نے اسرائیل لابی کو، ان کے سپورٹرز کو، نیتن یاہو کو ناراض کیا تو یہاں مجھے بیک ہوم الیکشن میں بڑی مشکل پیش آئے گی. یہ ڈلما ہے. پریزیڈنٹ ٹرمپ کو یہ بھی ڈلما ہے کہ میری وجہ سے دنیا میں آئل پرائسز ہیں، اکانومی ہے، اور بہت زیادہ جو انسٹیبلٹی ہے وہ مجھے قصوروار سمجھا جا رہا ہے. لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ، ابھی جو آپ نے ایران کی ابھی بات تو نہیں کی، لیکن ایران کے اندر بھی ایک آخری میں کہنا چاہوں گا کہ ایران کو بھی ایک obligatory ہولڈ بیک یا ریسٹرین کرنا پڑے گا. جب بھی ایک ایڈوانٹیج ہوتا ہے آپ نے اس کو ویلیو میں کنورٹ کرنا ہوتا ہے، آپ نے اپنے ایڈوانٹیج کو ڈسٹرکشن کی طرف نہیں بڑھانا ہوتا، جس کا مطلب یہ ہے کہ لیڈر آف اسکلیشن ایران کو بہت کیئرفلی اوپر لے جانی پڑے گی، کیونکہ وہ بیک فائر کرے گی تو ایران کا جو ایڈوانٹیج ہے وہ بھی لوز ہونے کا خطرہ لگتا ہے مجھے. اچھا، پھر یہ دیکھیں کہ 7 روز سے جاری اس وحشیانہ بمباری کو اگر ہم دیکھیں تو روس اور دیگر علاقائی طاقتوں کا اب تک خاموش یا پھر محدود کردار کیا ظاہر کر رہا ہے؟ کیا وہ ایران کو اس نہج پر تنہا چھوڑ چکے ہیں اور ایران اب جو چاہے وہ کر سکتا ہے؟ اپنی جنگ تو وہ لڑ ہی رہا ہے، لیکن ایسے میں جو اس خطے کے دیگر ممالک ہیں جن کا بہت زیادہ سٹیک ہے، وہ کیوں خاموش ہیں؟ وہ تو مریض جنوری سے خاموش ہیں. جب پریزیڈنٹ ٹرمپ نے ڈپلائمنٹ کی تھی تو ایک روس کی نیوی نے چھوٹی سی ایک ایکسرسائز کی تھی آ کر اسی اسٹریٹ آف ہارمز میں ایران کے ساتھ مل کے، اور ہم جیسے لوگوں کو لگا کہ شاید روس ایکٹیولی آئے گا. جب بھی جنگ لگی یہ پیس ٹائم میں شروع کی تھی اس نے، لیکن وہ نہیں آیا. جو ایران کے حق میں چین اور روس کر رہے ہیں وہ ایک لمیٹڈ ہے، کوورٹ ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ ان کی اپنی انٹرسٹ بھی کنورج کرتی ہے جنگ کے کنٹینیویشن میں. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ وہ جنگ کو چاہتے ہیں ہوتی رہے، لیکن ان کو بینیفٹ ہے. روس کیش پہ تیل بیچ رہا ہے، چائنا کو یہ پتا ہے کہ جتنے ویپنز ایکسپینڈ ہو رہے ہیں، جتنا سٹاک پائل کم ہو رہا ہے امریکہ کا، وہ چائنا کے خلاف ڈیٹرنس کم ہو رہی ہے اور کمپرومائز ہو رہی ہے آن دا سبجیکٹ آف تائیوان. تو یہ بگر پکچر دیکھیں تو چائنا بھی اطمینان میں ہے کہ جتنی ایگزاشن ہو جائے، اور لانگ ٹرم میں چائنا یہ چاہتا ہے کہ یہ دنیا اسٹیبلش کر لے کہ ایران جیسے ملک کا امریکہ مقابلہ نہیں کر سکا تو چین کا کیسے کرے گا. بات تو بڑی انٹرسٹنگ ہے آپ کی. اگر چائنا یہ دیکھنا چاہ رہا ہے کہ امریکہ ایران کے ساتھ جنگ میں کس پوزیشن پر ہے، تو ایران کے پاس کتنی ملٹری مائٹ ہے، میں یہ جاننا چاہوں گی. ابھی آپ بھی دیکھیں، انہوں نے کہا کہ اگر 2 سے 3 روز تک یہ جنگ جاری رہتی ہے تو پھر ہم ایسا حشر کریں گے کہ یہ یاد رکھیں گے، ان کی نسلیں یاد رکھیں گی. امریکہ ایسا کیا کر سکتا ہے؟ ایران ایسا کیا کر سکتا ہے؟ ایران کے پاس کیا ہے؟ دیکھیے ایران کے پاس اگر کچھ تھا تو وہ 40 دنوں کی جنگ کے اندر وہ ایسکلیٹ کر چکا ہوتا. ہاں ایک چیز ابھی بھی ہے جس پہ رکے ہوئے ہیں دونوں سائڈیں، جو بہت اچھا ہوا کیونکہ وہ بڑی خطرناک ڈائمینشن ہو سکتی ہے. ابھی امریکنز نے ان کے جو واٹر ڈیسلینیشن پلانٹ اور بجلی گھروں پہ حملے کیے ہیں، لمیٹڈ کیے ہیں بہت،
اور آپ کو یاد ہوگا 40 دن کی جنگ میں بھی امریکن پریزیڈنٹ نے شروع کیے تھے, اسرائیل نے شروع کیے, پھر امریکن پریزیڈنٹ نے نیتنیاہو کو روک دیا تھا. اس کی وجہ یہ ہے کہ اسٹریٹ آف ہارمز کے اپوزٹ عمان کی جو کوسٹ ہے اس کے اوپر تقریباً 716 کے قریب واٹر ڈیسلینیشن پلانٹ تمام مڈل ایسٹ کو سمندر سے پانی صاف کر کے مہیا کرتے ہیں. ان ملکوں کو جو 716 کے قریب پلانٹ ہیں وہ قطر کو دیتے ہیں, وہ یو اے ای کو دیتے ہیں, سعودی عرب کو دیتے ہیں, عمان کو, یہ پانی صاف دیتے ہیں. امریکہ چاہے تو پورے مڈل ایسٹ کا پانی بند کر سکتا ہے. امریکہ نہیں, ایران کرے گا, کیونکہ ایران اگر یہ اس طرح کی کیمپین شروع کر دے, ڈسٹرکشن کرنی, ڈرونز ان پر حملے, بجلی کا, دیکھیے وہاں پہ جو واٹر ڈیسلینیشن پلانٹ ہے وہ پاور سے چلتے ہیں اور بجلی گھر بھی لگے ہوئے ہیں ساتھ ساتھ. تو اگر ایران ان بجلی گھروں کو تباہ کرنا شروع کر دے تو واٹر ڈیسلینیشن رک جائے گی یا کمپرومائز ہو جائے گی. اور سب سے خطرناک بات یہ ہے کہ یو اے ای کے پاس صرف تقریباً 40 دن کا پانی کی سٹوریج کا آپشن ہے. سعودی عرب, قطر اور باقی کویت, تمام ملکوں کے پاس 4 سے 7 دن کی پانی کی سٹوریج کی کیپیسٹی ہے. اب امیجن کریں مڈل ایسٹ کا کیا نقشہ ہوگا اگر پانی کی سپلائی کمپرومائز ہو جائے. اچھا, لیکن اگر میں پاکستان کے حوالے سے بالخصوص بات کروں تو خلیج میں ایرانی جوابی حملوں کا مطلب ہمارے اپنے مینوفیکچرنگ اور جو ریمیٹنسز کے نظام ہیں وہ کریش ہو سکتے ہیں. اسلام آباد اس بھیانک منظرنامے سے نمٹنے کے لیے اب تک کیا ہوم ورک کر چکا ہے, کیا اسٹریٹجی ہوگی؟ دیکھیے وہ تو گورنمنٹ میں جو لوگ ہیں, ہماری لیڈرشپ ہے, وہ بہتر سمجھتی ہوگی, لیکن میں صرف اپنا ایک انالیسز آفر کر سکتا ہوں کہ پاکستان گورنمنٹ کو کیونکہ یہ فورسی کیا تھا, آئل کے بھی کرائسز ہیں, ریمیٹنس کے ڈیفینیٹلی ہیں, کیونکہ انسٹیبلٹی جتنی اب مڈل ایسٹ کے اندر آئی ہے, آپ نے دیکھا ریمیٹنس ساری دنیا کے افیکٹ ہوں گے, کیونکہ کاروبار افیکٹ ہوا ہے, ہوٹلنگ افیکٹ ہوئی ہے, ٹورزم افیکٹ ہوئی ہے, ایئر لائن انڈسٹری افیکٹ ہوئی ہے. تو اتنا کچھ ہونے کے باوجود اسی لیے آپ نے دیکھا کہ نیو فاؤنڈ انہوں نے بزنس شروع کر دیا, تیل کی ایکسپورٹ بڑھا دی ہے, تیل کی قیمت بہت کم کر دی تھی. تو آئی ہوپ اینڈ پرے, ہمیں سب سے پہلے تو یہ کرنا چاہیے کہ ایران سے ڈائریکٹ, اب ہمارے تعلقات امریکہ سے بہت اچھے ہیں, پریزیڈنٹ ٹرمپ ہمیں اپریشیٹ کرتے ہیں, ہم ایک ریلیونس گین کر چکے ہیں, لوگوں کو ڈیویڈنڈز پہنچنے چاہیے ہماری اس اچیومنٹ کے, اور وہ ہے گیس پائپ لائن فرام ایران, تاکہ ہم دنیا میں جو بھی انسیکیورٹی پیدا ہو ہم اس سے بچے رہیں. اور آخری جملہ اس کے اوپر یہ ہے کہ ہمارے لیے نہیں, اس وقت آپ نے دیکھا یو اے ای نے فجیرہ کی اپنی جو پورٹ ہے اس کو ایکٹیویٹ کرنے کا بڑا میسو پلان کرایا ہے, تقریباً 16 سے 18 مہینے میں وہ آپریشنلائز کر رہے ہیں. یہ اسٹریٹ آف ہارمز سے تھوڑا سا پہلے آتی ہے کہ اگر چوک ہو بھی جائے اسٹریٹ آف ہارمز, یو اے کی آئل سپلائی جائے گی. سعودی عرب نے جو ایسٹ ورڈ ان کا ہے, ویسٹ ورڈ جو ہے, انہوں نے ایک پائپ لائن ایسٹ ٹو ویسٹ جو ہے وہ انہوں نے ایک 2 ملین سے ان کو 7 ملین کی کیپیسٹی پہ لے جا رہے ہیں. یعنی دنیا آلٹرنیٹ پہ جا رہی ہے. جاپان ہے, کوریا ہے, انڈیا ہے, وہ آلٹرنیٹ سورس آف انرجی پہ جا رہے ہیں. چین جو سب سے زیادہ سکون میں رہا ہے, اس کی سب سے زیادہ کیپیسٹی, اس کو تقریباً 10 ملین بیرل روزانہ چاہیے ہوتا ہے تیل. اس کو سب سے زیادہ کم فکر اس لیے تھی کہ اس کا دنیا میں سب سے زیادہ سٹوریج کیپیسٹی ہے آئل کی. تو دنیا اینٹیسپیٹ کرتی ہے, پلان کرتی ہے. میرا خیال یہ ہے کہ ہمیں بھی سبق سیکھنا چاہیے آلٹرنیٹ سورس پر بھی, نمبر 1, اور نمبر 2 سٹوریج پر بھی, اور نمبر 3 جیسے میں نے کہا کہ آئیڈیل ہوگا کہ ہم ایک پائپ لائن, گیس پائپ لائن کو وہ میچور کریں جو ایران کی طرف سے تیار ہے. ہمیں ظاہر ہے سٹاپ کر دیا گیا تھا انٹرنیشنل پریشر اور سینکشنز کی وجہ سے. ایون ایران نے $18 بلین خرچانے کا ہم سے تھریٹ بھی کیا تھا. خالد چشتی صاحب, آپ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں یہ کرنا چاہیے, ہمیں وہ کرنا چاہیے, بیک اپ پلان کے اوپر فوکس کرنا چاہیے, سٹوریج کے اوپر اپنا لائحہ عمل بنانا چاہیے. میں تو اس بارے میں بات ہی نہیں کر رہی, وہ اس لیے کیونکہ ترقی کا معیار اس وقت مجھے تو سمجھ نہیں آتا کہ امریکہ ہماری تعریف کر دے تو یہ ہماری ترقی اور کامیابی کا معیار ہے. نہیں, جاب اپرچونٹیز ہماری ترقی کا معیار ہیں, جس کے اوپر ابھی ہمیں کام کرنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. سو لیٹ می گیٹ بیک ٹو امریکہ اینڈ ایران کانفلکٹ. تو اس میں مجھے بتائیں کہ یہ جو 2-4 دن کا ٹائم لائن دیا گیا نا ایران کی طرف سے, ایران کے پاس بیک اپ کتنا ہے؟ میرا خیال ہے ایران کے پاس بیک اپ اتنا اس کو ضرورت نہیں ہے, لیکن اصل مسئلہ یہ ہے, جو میرا کنسرن ہے وہ یہ ہے کہ ایران نے تقریباً 20,000 مختلف ٹارگٹس تباہ کروائے ہیں. وہ ملٹری کے بھی تھے, وہ ان کی پروڈکشن کے بھی تھے, ان کی ڈیولپمنٹ انڈسٹری کے بھی تھی, اور سب سے خوفناک ایک ریسرچ ابھی میں نے پڑھی ہے, وہ ان کے پرائم ایجوکیشن انسٹیٹیوشنز, یونیورسٹیز کو بھی تباہ کیا گیا ہے. تاکہ وہاں پہ ایڈوانس پی ایچ ڈیز جو لوگ کر رہے تھے, اور وہ یہی فیلڈز میں کر رہے تھے, نیوکلیر پہ, بایو کیمیکل میں, ٹرانسفارمیشن آف آئی ٹی میں, تو یہ بھی ڈسٹرکشن کی گئی ہے. لیکن کیا امریکہ اس وقت ایران کے اندر تعلیمی اداروں کو نشانہ بنا رہا ہے؟ اسرائیل نے کیا ہے, اور یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ ایک ایجوکیشن ادارہ ہے, میں اس نے اپنے ایک آرٹیکل میں لکھا ہے انٹرنیشنل, اس نے کہا کہ ہمارا کنسرن ہے کہ ایران کے اندر جو ٹاپ یونیورسٹیز تھی ان کو ٹارگٹ کیا ہے, اس کے 9 کے قریب پروفیسر اور اسٹوڈنٹ شہید بھی ہوئے ہیں.
पर्पस बिल्ड यूनिवर्सिटीज को टारगेट किया गया था. दैट मीन्स कि आने वाले वक्तों में यहाँ पे वो एजुकेशन या उस तरह का नया एक्सपेंशन हो जो ईरान नोन फॉर है. और आज का नहीं है. ईरान ने ऑलमोस्ट 79 में जब इनकलाब आया था उसके बाद सबसे ज्यादा अगर रिकॉर्डेड PhDs हैं दुनिया में, तब वो एक रिसर्च कहती है ईरानियों की हैं. और सब ने वापस जाकर अपने मुल्क के लिए न्यूक्लियर में, केमिकल में, बायोलॉजिकल में, इंफ्रास्ट्रक्चर में, IT में, नेविगेशन सिस्टम में, मिसाइल टेक्नोलॉजी में जाके कंट्रीब्यूट किया है. जंग तो किसी के लिए भी बेहतर नहीं है, और अगर मैं मौजूदा सूरत हाल देखूं तो इसमें ये जो अमेरिका और ईरान और इजराइल और लेबनान वाली सूरत हाल है, इसने पूरी दुनिया को अपनी लपेट में लिया हुआ है. खालिद चिश्ती साहब, आप हमारे साथ इस मामले पर गुफ्तगू कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका. लेकिन अगर देखा जाए तो तालीमी इदारों को नुकसान पहुँचाना, बच्चों को शहीद करना, वो रिपोर्ट जो खालिद चिश्ती साहब ने शेयर की काफ़ी हौलनाक है. यहाँ तक कि रोंगटे खड़े हो जाते हैं ये जानकर कि मासूम बच्चों और ज़िंदगियों को भी बेमौत ख़त्म किया जा रहा है, बेमौत मारा जा रहा है, और इसका हासिल कुछ भी नहीं है. तमाम मामलात का हल टेबल टॉक के जरिए निकलता है, जितना जल्दी आए उतना बेहतर है. लेकिन ये तो सभी को मालूम है कि हमारी माशी हालत बेहतर नहीं है, और आप यूँ समझ लें कि हुकूमत की माशी पॉलिसियों की वजह से मईशत ICU में मौजूद है, और दूसरी जानिब हुकूमत का नया फैसला मिडिल क्लास की रही सही कसर भी निकाले जा रहा है. अब पेट्रोलियम प्राइसेस को देख लें, डीजल की कीमतों को देख लें, 15 दिन और फिर हफ्तावार बुनियादों पर नहीं. मतलब माजी में आपने देखा कि ये सिस्टम किस तरह से चलता था, 15 दिन फिर हफ्ते का जो स्केड्यूल है वो तय पाया, और अब कहा यह जा रहा है कि ये रोज़ाना की बुनियाद पर किया जाएगा. तो सूरत हाल जूं की तूं है, बिगड़ती जा रही है, दगरगू है. लेकिन अब जो इंडस्ट्री है, ट्रांसपोर्टर्स हैं, दुकानदार हैं, आम मुलाजिमीन हैं, घर से निकलेंगे अगर तो उन्हें मालूम होगा कि शाम को ईंधन का रेट क्या होने जा रहा है, तब उन्हें लगेगा पता कि ईंधन की प्राइसेस क्या हो रही हैं. इतना ज़्यादा तेज़ी से ये फ्लक्चुएट होंगी कि आवाम की कमर टूट जाएगी. IMF की कड़ी शराइत के नाम पर रोज़ाना कीमतें बदलने का ये फार्मूला क्या मईशत को दफन करने का आखिरी शॉर्टकट है? डॉलर की उड़ान और फिर महंगाई की इस नई लहर का पोस्टमार्टम करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं मारूफ माशी माहिर शाहिद सिद्दीकी साहब. बिला ताखीर उन्हें शामिल गुफ्तगू करती हूँ. सर, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों की हम बात कर रहे हैं कि वो रोज़ाना की बुनियाद पर फ्लक्चुएट होंगी, तब्दील होंगी, रोज़ एक नई प्राइस का तयन किया जाएगा और उसका इतलाक हो जाएगा. मगर जो आम आदमी है वो सफ़र करेगा, चीज़ों को किस तरह मेंटेन करेंगे? अशिया खुरनोश इससे रिलेटेड हैं, आम आदमी का कारोबार इससे मुंसलिक है, उससे तो मालूम ही नहीं है कि सबको क्या कीमतें होने जा रही हैं. तो इन चीज़ों पर चेक एंड बैलेंस किस तरह से रखा जाएगा? बेहद शुक्रिया आपका. बड़े अहम नुकात आपने उठाए हैं. पहले मैं आपको बता दूं कि हुकूमत जो बड़े पैमाने पर पेट्रोलियम लेवी इस साल 1676 अरब रुपए की पेट्रोलियम लेवी यानी भत्ता आवाम से ले रही है, ये टैक्स नहीं है क्योंकि इसमें सूबों का हिस्सा नहीं होता. पहले मैं यह कर दूं कि हुकूमत के पास कोई कानूनी और अखलाकी जवाज़ नहीं है कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें इतनी बढ़ाए और उसको रोज़ाना की बुनियाद पर करे. ये मसला सिर्फ आवाम को तबाह बर्बाद करने का नहीं है, बल्कि इससे सनतों की पैदावारी लागत बढ़ती है, हमारी बरामदात मुतासर होती हैं, हमारा तिजारती खसारा बढ़ता है, हमारा कर्ज़ों पर इन्हिसार बढ़ता है, जिससे पाकिस्तान की सलामती को, सिर्फ मईशत को ख़तरात लाक होते चले जा रहे हैं. और आप देख रहे हैं कि दहशत गर्दी की वारदातें हो रही हैं, हमारी अफवाज कुर्बानी दे रही है, पुलिस कुर्बानी दे रही, आवाम कुर्बानी दे रही, मगर हम जीत नहीं पा रहे. क्यों? क्योंकि हुकूमत आवाम के साथ इक़्तिसादी दहशत गर्दी कर रही है और दिलो दिमाग नहीं जीत रहे लोगों के. अब ये बात मैं इसलिए अर्ज़ कर दूँ पहले कि मैं अर्ज़ करता हूँ कि अगर हमारे वज़ीर आज़म ने ये कहा कि रिकॉर्ड पर कहा कि FBR जो टैक्सों की कैपेसिटी है, जो इस्तेदाद है, उससे 15,000 अरब रुपया सालाना कम वसूल कर रहा है, ये प्राइम मिनिस्टर का रिकॉर्ड पर मौजूद है. मैं तो सिर्फ ये कहता हूँ कि अगर उसका 20% भी वसूल कर लें, जो उनको करना चाहिए, 80% चोरी होने दें, तो भी 100 रुपये आज की तारीख में फी लीटर कमी की गुंजाइश है. लेकिन अगर हुकूमत अशराफिया को नवाजना चाहती है, खाली हुकूमत की बात मैं नहीं कर रहा, सूबाई हुकूमतें भी, जहाँ तीनों पार्टियों की हुकूमत है, वो तैयार ही नहीं है कि अशराफिया को कम नवाजें या उनके ऊपर कहें कि जनाब आप भी मेहरबानी करके टैक्स दे दें. सारा बोझ अवाम पर, सारा बोझ मईशत पर. अगर 15,000 अरब रुपये वज़ीर आज़म कहते हैं कम वसूल हो रही है, तो मैं उनसे पूछता हूँ जनाब फिर ये आप नहीं करेंगे तो कौन वसूल करेगा? और अब भी दोबारा दोहरा दूँ कि अगर इसमें 20% भी वसूल कर लें तो आज की तारीख में 100 रुपये
फी लीटर कमी की गुंजाइश है, पेट्रोलियम लेवी की कोई जरूरत नहीं है, ये खत्म होना चाहिए और गैर जरूरी टैक्सेस खत्म होने चाहिए। सर आपकी बात अगर मैं रिपीट करूं कि पेट्रोलियम लेवी नहीं ली जानी चाहिए, खत्म होनी चाहिए, तो फिर खसारा पूरा कैसे करेंगे? दोबारा फरमाइए। सर आप कह रहे हैं कि पेट्रोलियम प्राइसेस जो हैं उसमें जो पेट्रोलियम लेवी ली जा रही है उसे ख़त्म कर दिया जाना चाहिए, आवाम को सहूलत दी जानी चाहिए, जबकि जो अशराफिया है उसको टैक्स नेट में लाने की ज़रूरत है, उनसे टैक्स वसूली की जानी चाहिए। तो ऐसे में अगर पेट्रोलियम लेवी को ख़त्म कर दिया जाए तो फिर ये खसारा कैसे पूरा करते हैं? मैं आपसे वही अर्ज कर रहा हूँ कि जून 2023 में एक फैसला हुआ था, मैं रिकॉर्ड 2003 में, वो ये था, उस वक्त पेट्रोलियम लेवी चंद रुपए फी लीटर होता था। फैसला ये हुआ था और ये रिकॉर्ड पर मौजूद है कि जब हम टैक्स की चोरी रोक लेंगे तो पेट्रोलियम लेवी सिफर हो जाएगा, जीएसटी 15% होता था वो 5% पर आ जाएगा और आवाम को हम रिलीफ दे सकेंगे। अब वो पेट्रोलियम लेवी तो जो है 80 से 100 रुपए पर आ गया, जीएसटी जिससे आवाम कुछ ले जाते हैं, पैदावारी लागत बढ़ती है, वो 15 से 18% पर आ गया, टैक्स की चोरी बढ़ रही है। तो सवाल ये है, अगर हम टैक्स की चोरी नहीं रोकते, ताकतवर तबकों से टैक्स वसूल नहीं करते, तो फिर ये सारी तबाही बर्बादी होती रहेगी। ये मैं इसलिए अर्ज कर रहा हूँ ठीक कि है। तीनों पार्टियों का मंशूर आप उठा लें, एक जुमला बता दूं, उसमें ये लिखा कि वफाक और सूबे हर किस्म की आमदनी पर टैक्स लगाएंगे, प्रॉपर्टी पर भी लगाएंगे, ज़राअत पर भी लगाएंगे और मईशत को दस्तावेजी बनाएंगे और काले धन को सफेद होने से रोकेंगे। ये तीनों काम बड़े पैमाने पर हो रहे हैं अशराफिया को नवाजने के। अब वक्त आ गया है कि उस मंशूर पर, उस पर अमल किया जाए, कानून पर अमल किया जाए और पेट्रोलियम लेवी को सिफर करके, जो मिसाल के तौर एग्रीकल्चर आप ठीक बात कर रहे हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि हुकूमत इन उमूर पर काम नहीं कर रही, बहुत काम कर रही है। ऑस्टेरिटी मेजर्स लिए गए थे, टैक्स नेट में लाने के लिए कोशिश की जा रही है, ऐसा नहीं है कि उसके ऊपर बिल्कुल भी नज़र नहीं है, लेकिन ऐसे ये जो अभी सूरत हाल है ना वो अच्छी नहीं है, मुनासिब नहीं है। ये जो रोज़ाना की प्राइसिंग है, इसका फैसला क्या सिर्फ IMF की कड़ी शराइत का दबाव है, मैं ये समझना चाहती हूँ, या फिर हुकूमत अपनी नाअहली और रेवेन्यू का सारा निचोड़ सिर्फ पेट्रोलियम लेवी और टैक्स के जरिए आम सारिफ से या आम आदमी से निकालना चाहती है? देखिए, पहले मैं आपसे बता दूं, इसका IMF से कोई ताल्लुक नहीं है, इससे वो ताल्लुक है जो कि फायदा उठाएंगे। और इसमें आप देखेंगे ताजिर भी शिकायत कर रहे हैं, सनतकार भी शिकायत कर रहे हैं, डीलर्स भी शिकायत कर रहे हैं, अवाम भी कर रहे हैं। खेल ये हो रहा है कि जब आलमी मंडी में तेल की कीमतें बढ़ेंगी तो ये फौरन बढ़ा देंगे और जब कम होगी उसमें वक्त लेंगे। मेरा जो आपसे कहने का मकसद है, मैं बड़ी जिम्मेदारी के साथ कहना चाहता हूँ, मसला ये नहीं है, मसला ये है कि आप को जो हुकूमत को जो इख्तियारात हासिल हैं उसमें वो अगर ये कहें कि भाई, मिसाल के तौर पर एग्रीकल्चर का मैं आपको बताऊं, उसका मईशत में हिस्सा 24% है, वो बमुश्किल 10 अरब टैक्स दे रहे हैं। आप देखिए, प्रॉपर्टी जो 25 करोड़ की है, जब उसको बेचा जाता है FBR के रेट के मुताबिक तो 5 करोड़ में बिकती है, टैक्स 5 करोड़ पे दे रहा है। आप ये क्यों कर रहे हैं? मैं कहता हूँ आप ये करें कि 10 लाख रुपया सालाना से जिसकी आमदनी कम है उससे आप 1 रुपया भी टैक्स ना लें। 6 लाख है, मैं कहता हूँ 10 लाख कर दें, मगर कानून ये है कि 10 लाख रुपए से ज्यादा जो पाकिस्तान में कमाता है, अल्लाह का शुक्र करें, वफाक और सूबे उस आमदनी पर टैक्स आयद करें और वसूल करें। इसके अलावा पाकिस्तान की मईशत को सुधारने का कोई तरीका नहीं है। आपने एक जुमला कहा, उसकी मैं तस्दीक कर दूं। आज जो हुकूमतें दावे कर रही है, मैं 95-96 से बहुत बारीक बीनी से देख रहा हूँ। अच्छा। हर साल कोई ना कोई ये नए बातें करते हैं, वही बात, कोई नई बात आज नहीं कर रहे हैं। ये बातें 95-96 में भी थी, 2000 में भी थी, 2005 में भी थी, 2010 में भी थी, 2023 में भी थी, 2024 में भी थी। इनका कोई इरादा नहीं है। पहले ये कहते थे हम कंप्यूटराइज से चोरी को पकड़ेंगे, फिर उन्होंने कहा नहीं, हम पकड़ेंगे इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से। अब कहते हैं कि हम IT से जो है इंटेलिजेंस से पकड़ेंगे। तो आजकल पकड़ा ना, इंटेलिजेंस का ड्रामा चल रहा है। पहले आप कानून तो बनाओ ना कि आप टैक्स लें। जब वो टैक्स, मैं आपके एक प्रोग्राम में था, एक अरबपति खातून थी जो बहुत बड़ी अरबपति थी, उन्होंने से हमने कहा कि भाई आप टैक्स दें मोहतरमा, तो उन्होंने कहा आप कानून बना दें, हम टैक्स दे देंगे, हमें कानून ने छूट दी, हम नहीं देते। मैंने जब मार्केट सर्वे किया, मैंने जब रोड शोज किए, तो इत्तफाक हुआ बड़ी बड़ी मार्केट्स में जाने का, ये आज़म क्लॉथ मार्केट हो, अकबरी मंडी हो, शाह आलम मार्केट हो, तो यहाँ पर देखा कि दुकानदारों को टैक्स नेट में लाने के लिए वहाँ पर जो ऑफिसर्स हैं वो आ रहे हैं, उनसे एप्लीकेशंस इंस्टॉल करवा रहे हैं, उन्हें
टैक्स नेट में लाने की कोशिश कर रहे हैं, तो अमली तौर पर काम करें। हम अगर ऐसा कहें ना कि बिल्कुल नहीं हो रहा और साल से हम कई दहाइयों से सिर्फ ये बातें सुनते आ रहे हैं, तो मैं आपकी बात से कुछ इख्तलाफ करना चाहूँगी। और फिर अगर आप हुक्मरानों की बात करें तो ऑस्टेरिटी मेजर्स जो हुई उनमें पेट्रोलियम ये जो पेट्रोलियम प्राइसेस है, जो पेट्रोल की फैसिलिटी है वो उनके लिए बंद कर दी गई, फिर रेस्टोरेंट्स की टाइमिंग को भी कम कर दिया गया। तो कोशिश करती है हुकूमत, लेकिन मजीद करने की ज़रूरत है, ये मैं कहना चाहती हूँ। अभी मेरा आपसे जो सवाल है वो ये है कि एनर्जी कॉस्ट जो रोज़ बदलेगी, उससे मुल्क की मैन्युफैक्चरिंग हो, टेक्सटाइल हो, एक्सपोर्ट सेक्टर हो, ये तमाम तवील अलमुद्दती ऑर्डर्स लेना नामुमकिन हो जाएगा। काम किस तरह से चलेगा ये समझ नहीं आ रही। क्या ये पॉलिसी मुल्की सनत को बंदिश और बड़े पैमाने पर बेरोजगारी की तरफ नहीं धकेलेगी? इसका जवाब दीजिएगा। देखिए मोहतरमा, पहले मैं आपसे अर्ज कर दूं, हर शख्स को इख्तियार हासिल है कि वो इख्तलाफ करे, लेकिन हकीकत उससे बदल नहीं सकते। मैं आपको एक रिकॉर्ड पे एक फिगर दे रहा हूँ। 95-96 में पाकिस्तान का टैक्स और GDP का तनासुब था 14.4%। 14.4%। उस वक्त कहते थे कि 20% पर हम लाएंगे, अब ये 9.5-10 पर आ गया। आपको पता है कि जब गिरता है तो इसका मतलब ये है कि कई हजार अरब रुपए 1% गिराने से होता है। मैं ये पूछना चाहता हूँ कि GST आपने बेतहाशा बढ़ा दिया, तो टैक्स GDP जो 14.4 था वो 10 और 10.5 पर कैसे आ गया? पहला सवाल। इसका मतलब ये है जो कोशिशें कर रहे हैं ये नुमाइशी हैं। आप इसकी बात पर मेरी गौर करें, मार्केट में ये नहीं मिलेगा। आप स्टेट बैंक का निकालिए, इकोनॉमिक सर्वे निकालिए कि 14.4 से हम 9.5 और 10.5 पर आ गए हैं, हालांकि GST बढ़ा है, आवाम पर बड़ा टैक्स बढ़ा है। इसका मतलब ये नुमाइशी इक़दामात हैं। असल में मैं आपको बता दूं, सरताज अजीज ने किसी ज़माने में 97 में कहा था कि अगर 20% टैक्स GDP नहीं आता तो पाकिस्तान की मईशत कभी ठीक नहीं होगी, और मैं मुत्तफिक था। अब वो जनाब आप 10% पर आ गए। मेरी गुजारिश सुन लें, अभी जो FBI टैक्स वसूल कर रहा है, एक जुमला सुन लीजिए, आपकी बात का जवाब। FBI जो टैक्स वसूल कर रहा है उस पर कर्जों का सूद आप दे दीजिए, सूबों को रकम अदा कर दीजिए, हुकूमत के पास 1 रुपया भी नहीं बचेगा, तो मुल्क कैसे चलेगा? ये है सूरत हाल। यही सूरत हाल है जिसने फिक्र में मुब्तला किया हुआ है जो माहिर माशियात हैं हमारे साथ, और जो कौम है वो इस वक्त परेशानी की सूरत हाल से दो चार है। मेरे साथ शाहिद साहब मौजूद थे, माहिर मईशत हैं, ब्रीफ कर रहे थे। सर बहुत शुक्रिया आपका। मामला सिर्फ पेट्रोलियम प्राइसेस का नहीं है, गंदम का बहरान भी सर उठाए हुए है, उस पर करेंगे बात। गंदम का बहरान और नान भाइयों के तहफ़्फ़ुज़ात के बारे में मैं बात करना चाहती हूँ। रोटी कपड़ा और मकान के नारे वाले मुल्क पाकिस्तान में आज गरीब के लिए 2 वक्त की रोटी का जो हुसूल है वो एक बहुत बड़ा चैलेंज बन चुका है। पंजाब की बात हो, सिंध की बात हो, गंदम की फसल मुतासर होने के बाद मुल्क भर में गंदम की मुमकिना किल्लत के बादल मंडला रहे हैं और खैबर पख्तूनख्वा में गंदम बहरान का खदशा पैदा हो चुका है। दीगर सूबों की अगर मैं बात करूं तो गंदम की पैदावार तवक्को से कम रही, यानी बैनुस्सूबाई तरसील में रुकावट बरकरार रही, तो फिर आटे की कीमतों पर मजीद दबाव भी आ सकता है। और मुल्क में गंदम की दस्तयाबी की अगर बात की जाए, कीमतों के तनाज़े और फ्लोर मिल्स के मामलात की वजह से नान बाई शदीद दबाव का शिकार हैं, जिसका बराह रास्त असर तंदूरी रोटी और नान की कीमतों पर पड़ रहा है। अवाम देसी और तंदूरी रोटी अगर मैं बात करूं तो उसके लिए ये मैनेज करना भी मुश्किल हो गया है। गरीब की अगर आप बात करें तो वो अगर सारा दिन मजदूरी करता है, अपने घर जाता है और फिर वो अपने घर वाले अफराद के लिए भी अगर ये मैनेज ना कर पाए, प्राइसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएं, तो फिर किस तरह से जो सिस्टम है वो चलेगा? क्योंकि ये तो वही लोग हैं ना जिनकी वजह से हमारी जो इंडस्ट्री है, जो हमारी मामलात हैं, कारोबार हैं, वो चलते हैं। गरीब को अगर सप्रेस किया जाएगा तो फिर ये किस तरह चलेगा? मेरे साथ इसी पर बात करने के लिए नान भाई एसोसिएशन के सदर आफ्ताब गिल साहब मौजूद हैं, उन्हें शामिल करती हूँ। सर मुझे बताएं कि क्या किया जा रहा है आपकी तरफ से? प्रोटेस्ट का कहा गया है, अगर आप लोग प्रोटेस्ट करते हैं इस बात के खिलाफ तो फिर क्या मुतालबात होंगे आपके हुकूमत से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया जी आपका। पहली बात तो है कि मैं नहीं समझता कि हमें कोई एहतजाज करने की ज़रूरत है। अच्छा। क्योंकि वजह ये है कि एक सीधी सी बात है कि रोटी बनती किससे है? गंदम से। रोटी किससे बनती है? गंदम से। गंदम से नहीं, गंदम के बाद आटा बनता है, आटे के बाद रोटी बनती है जी। आपकी मंतक अनोखी है सर। आफ्ताब साहब आपकी मंतक बड़ी अनोखी है, मुझे लगा गंदम से नहीं बनती। अच्छा। बिल्कुल गंदम से बनती है, लेकिन हमारे पास डायरेक्ट गंदम नहीं आती ना, हमारे पास आटा आता है। हमने आटे पे बात करनी है ना।
اب گندم سے آٹا بنتا ہے اور آٹے سے روٹی بنتی ہے اور پکتی ہے وہ گیس سے. جب آپ کے پاس آٹا مہنگا آ جائے گا اور گیس آپ کے پاس دستیاب نہیں ہوگی, گیس کی لوڈ شیڈنگ ہے, اتنی شدید گرمی میں ہم ایل پی جی استعمال کر رہے ہیں, تو ایل پی جی کی جو کاسٹ ہے وہ بھی روٹی پہ پڑنی ہے کہ اگر گورنمنٹ یہ سمجھتی ہے کہ ہمیں روٹی سستی بیچنی چاہیے, جب جو کہ ہم نے بیچی ہے, کیونکہ یہ گورنمنٹ آنے سے پہلے یہ روٹی 20 روپے کی تھی اور 20 روپے کی روٹی کا باقاعدہ نوٹیفکیشن ہوا تھا, اور جب یہ گورنمنٹ آئی تو انہوں نے یہ روٹی 16 روپے کی کر دی, پھر اس کو 15 کا کیا, پھر 14 کا کیا. اسی ساتھ ہماری ایسوسی ایشن اور نان بھائی نے بالکل تعاون کیا, ہم نے یہ روٹی 14 روپے کی بیچی ہے, لیکن اس کے ساتھ حکومت کا یہ کریڈٹ ہے کہ انہوں نے آٹا سستا کیا. جو یہ آٹا سستا کرتے گئے ہم نے کوئی ہٹ درمی نہیں کی, ہم نے روٹی کی قیمت ساتھوں ساتھ کم کر دی. اب موجودہ حالات میں ضرورت کیوں پڑی روٹی کی قیمت بڑھانے کی؟ بیسک چیز یہ ہے کہ آٹا مہنگا ہو گیا ہے. آٹا جو ہے وہ اس وقت مارکیٹ میں 20 کلو والا تو اویلیبل ہی نہیں ہے, جو 20 کلو کا تھیلا ہے وہ ہمیں مل رہا ہے 15 کے جی کا, اور 15 کے جی کا جو آٹا ہے وہ تقریباً 1900 روپے کا ہو چکا ہوا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ 20 کلو والے آٹے کی قیمتیں جو ہیں وہ گورنمنٹ نے خود بڑھا دی ہیں. اچھا, تو اس کے بعد مجھے یہ بتائیں کہ نہ ہمارے پاس آٹا سستا, نہ ہمارے پاس گیس دستیاب, تو ہمارے پاس کون سی منطق ہے کہ ہم روٹی کو سستی بیچ سکیں؟ کیا ہم نے روٹی بیچ کے اپنے بچوں کو اسکول نہیں پڑھانا؟ کیا ہم نے یہ روٹی بیچ کے ہم نے اپنے گھروں کے کرائے نہیں دینے؟ کیا ہم نے یہ روٹی بیچ کے ضروریات زندگی آفتاب صاحب, یہ ساری باتیں مجھے پتا ہے کہ کیا ضروریات ہیں اور کیا نہیں, لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ احتجاج کو پریفر نہیں کرتے, جو کہ ایک بہت اچھی بات ہے, لیکن آن دی ادر ہینڈ آپ کر کیا رہے ہیں پھر؟ کیا آپ آلریڈی مذاکرات کر رہے ہیں, حکومتی نمائندگان کے ساتھ رابطے میں ہیں, اپنا موقف ان تک پہنچا چکے ہیں کہ آپ کی ضروریات کیا ہیں, ڈیمانڈز کیا ہیں؟ ہمارا موقف, میں سلام پیش کرتا ہوں اپنے میڈیا کو, تمام میڈیاز کو, چینل کو, کہ ہمارا موقف جو ہے وہ بالکل بخوبی حکومت کو پہنچایا جا رہا ہے ہمارے توسط سے, لیکن حکومت کے کان پہ جون تک نہیں رینگ رہی. نہ وہ ہمیں بلا رہے ہیں, نہ ہم سے بیٹھ رہے ہیں, نہ ابھی تک کوئی انہوں نے بات کی ہے, نہ انہوں نے ہمیں کہا ہے کہ جی آپ نے روٹی کا یہ ریٹ ہے اور آپ اس پہ بیٹھے, ہم آٹا آپ کو اتنا دیں گے, اس سے اس کا ریٹ نہیں بتایا. دوسرا, اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہوئی کہ جس میں یہ ہمیں کہا گیا ہو کہ گیس کی لوڈ شیڈنگ ختم ہو جائے گی, آپ ٹینشن نہ لیں. دیکھیں, ریلیف ہمیشہ حکومتیں دیتی ہیں, حکومت تاجر کو ریلیف دیتی ہے, تاجر آگے عوام کو ریلیف دیتا ہے. تو اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ جی تندور والا جو ہے وہ خود ریلیف دے, تندور والا تو خود ایک مزدور آدمی ہے. تندور والا تو خود ریلیف دے ہی نہیں سکتا, وہ تو حکومت نے دینا ہے, سبسڈی حکومت کا کام ہے کہ وہ دے. لیکن پہلے تو بات یہ ہے نا کہ یہ جو بحران پیدا ہو رہا ہے اس کو کس طرح سے ختم کرنا ہے, تو مجھے بتائیں اس سلسلے میں کیا کیا جا رہا ہے آپ کی طرف سے, آپ کی ایسوسی ایشن کی طرف سے؟ دیکھیں جی, ہم تو یہی ہے کہ ہم بارہا گورنمنٹ سے اپیل کر رہے ہیں کہ مہربانی کریں, آپ ہمارے ساتھ بیٹھ کے مذاکرات کر کے, جیسے پہلے کیے ہیں, ماضی میں کیے ہیں, روٹی کا ریٹ طے ہوا ہے. اگر دوسری بات ہے کہ اگر حکومت یہ کہتی ہے کہ جی ہم نے آٹا ان کو سستا نہیں دینا, گیس نہیں دینی, اور ان کے چلان کرنے ہیں, جرمانے کرنے ہیں, جو کہ ہو رہے ہیں, تو اس پہ ہم نے مشاورت ہماری جاری ہے. پنجاب لیول پہ ہم نے مشاورت شروع کر دی ہے. ہم کیا کریں گے؟ ہم پھر بند کر کے بیٹھ جائیں گے؟ پھر ٹھیک ہے, حکومت روٹی دے سکتی ہے تو دے دے. نہیں, آفتاب گل صاحب, ابھی تو آپ کہہ رہے تھے احتجاج کرنا ہی نہیں, پروٹیسٹ کی طرف جانا ہی نہیں, اب آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم بند کر دیں گے. یہ آپشن بتا رہا ہوں, آپ نے مجھے پوچھا کہ آگے آپ کیا کریں گے, یہ میں نے آپ کو اپنی آخری آپشن بتائی ہے. ٹھیک ہے آفتاب گل صاحب, آپ نے یہ اعلان کہا ہے کہ آخری آپشن ہے آپ کی طرف سے, آپ کی ایسوسی ایشن کی طرف سے, کہ اگر حکومت کے ساتھ تعاون نہیں کرتی, آپ لوگوں کو آٹا میسر نہیں ہوتا, اور اگر اس بحران کو ختم نہیں کیا جاتا, تو پھر آپ لوگوں کی طرف سے احتجاج کیا جائے گا اور بند کر دی جائیں گی یہ روٹی اور نان کی دکانیں, تو پھر مسائل پیدا ہو جائیں گے. ایسے میں حکومت کو چاہیے, بالخصوص کیونکہ آفتاب گل صاحب پنجاب حکومت کی بات کرے, تو یہ تو پنجاب حکومت کو چاہیے کہ فیسیلیٹیٹ کرے نان بھائیوں کو, تاکہ وہ جو روٹی کا ایک ریٹ مقرر کیا گیا ہے اس پر عوام کو یا آنے والے لوگوں کو روٹی میسر آ سکے. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا, مجھے اجازت دیجیے, اللہ نگہبان.